अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी फ़ैज़ा रियाज। प्रोग्राम नया दौर में आपको खुश आमदीद। पूरी कौम इस वक्त जश्न मना रही है क्योंकि हमने जंग का जो माहौल, एक फ़ज़ा, खौफ की फ़ज़ा पैदा हुई थी। हमारे यहाँ पर तो खैर कोई खौफ की फ़ज़ा नहीं थी, लेकिन इंडियन मीडिया के ऊपर ज़रूर उन्होंने उधम मचाया हुआ था, खौफ फैलाया हुआ था, और वो अपनी तरफ से हर कोई वहाँ पर मेजर की रैंक कर गुफ्तगू कर रहा था, और वो अपने आप को शायद कैप्टन मेजर समझ के और वो लफ्ज़ों की गोलाबारी कर रहे थे। लेकिन पाकिस्तान ने भी उसका जवाब मीम्स की सूरत में ही दिया, और अब तो बजाय कि वो रियलिटी में जो उनके साथ हुआ ही हुआ है, उन्होंने फ्रांस को जलील करा छोड़ा। उन्होंने साथ में जो इजराइल की टेक्नोलॉजी थी, इंडिया ने अपने साथ साथ उसको भी जलील करवा दिया। अब उनकी आवाम भी ना मुंह छुपाए छुपाए घूम रही है। और कैसा पाकिस्तान ने फातेहाना जश्न मनाया है, मतलब हमारे लिए तो एक सेलिब्रेशन का माहौल था, हमने इसको भी एक फेस्टिविटी के तौर पर बनाया हुआ था। लेकिन सल्यूट है पाक फौज को, पाक फ़िज़ाइया को, पाक नेवी को, जिन्होंने हर तरह से, हर रेडार पर, हर जगह पर इंडिया का, हिंदुस्तान का, भारत का मुकाबला किया है और ना को चने चबवा दिए हैं। चाहे वेस्ट की कितनी बड़ी बड़ी ताकतें भी उनके साथ खड़ी हो जाएं, लेकिन उन्होंने साबित कर दिया है कि पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है। और अब जो इंडिया का थोड़ा सा भरम रहा हुआ था ना कि शायद वो तरक्की करके हमसे बहुत आगे, या इनके पास दिफाई असलहा बहुत हमसे ज़्यादा है, तो अब उनको भी समझ आ गई होगी कि सोच समझ के अब पाकिस्तान से पंगा लेना है, वरना हमारा हाल बहुत बुरा होगा। DGISPR और बाकी तमाम जो ऑफिसर्स हैं पाक फ़िज़ाइया के, नेवी के, जिन्होंने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है, और उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग दी है। ज़रा पहले आपको उनकी गुफ्तगू सुनाते हैं, उन्होंने कैसे फातेहाना जश्न का ऐलान किया है, उसके बाद यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। आप बुनियानुन मरसूस, ये तो नाम ही इतना पावरफुल है, फिर इसका हवाला कुरान मजीद से लिया गया है। जो वो सिंदूर और पता नहीं ऑपरेशन ग्रिल ड्रिल और पता नहीं क्या कुछ वो वहाँ पर करते रहे हैं, लेकिन ये सब फ़िज़ाई बातें थी, हवाई बातें थी, दे वर जस्ट शूटिंग ब्लैंक। लेकिन रियलिटी में पाकिस्तान ने फिर जैसा जवाब दिया है, इस वक्त पूरी कौम पाक फ़ौज के लिए खड़ी है, नारेबाजी हो रही है, फूलों की पत्तियाँ उन पर बरसाई जा रही हैं। मतलब पूरे आप देखिए हर जगह पर, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि बाहर भी, इंग्लैंड के अंदर भी किस तरीके से जश्न मनाया गया पाकिस्तान की जीत का। अब ये जो खित्ते में एक वो था ना कि बड़ा इंडिया अपने आप को डॉन समझ रहा था कि जी मेरे पीछे अमेरिका है तो मैं पता नहीं चाइना को भी कुछ कर दूंगा और पाकिस्तान तो ऐसे चुटकियों में मसल दूंगा। तो अब पाकिस्तान ने भी बता दिया है कि अब आराम से और तमीज़ से बैठना है, हमारे साथ जो है वो ज़्यादा मजाक करने की ज़रूरत नहीं है, वरना फिर हम तुम्हें बताएंगे कि हम क्या कर सकते हैं। यहीं से गुफ्तगू को आगे बढ़ाती हैं। इसार राना साहब, जुल्फ़िकार राज साहब मेरे साथ मौजूद है। राज साहब, सबसे पहले तो पूरी कौम को मुबारकबाद हो, उसके साथ साथ आपको भी मुबारकबाद हो। कैसे हमने मोदी मीडिया और मोदी जी को और उनकी आर्म फोर्सेस को, उनको मतलब कितनी बुरी शिकस्त हुई है उनको, क्या कहेंगे इस पर? फिज़ा, बिल्कुल पूरी कौम को मुबारक हो। और ये एक ऐसा आज दिन है कि अल्लाह ने हमें सुरखरू किया और पूरी दुनिया के अंदर जश्न है, और पूरी दुनिया के मुसलमान इस पे जश्न मना रहे हैं। और वो कह रहे हैं कि एक अरसे के बाद इस्लाम को, मुसलमानों को इस तरह फतह हुई, उसको इस तरह से लिया जा रहा है। और जिस तरह पाकिस्तान आर्मी ने इसका नैरेटिव डेवलप किया, जिस तरह सुबह के वक्त नमाज पढ़ के हमारे सिपा सलार ने दुआ करके, और ये भी खबर है कि इमामत करवा के सारे तीनों चीफ्स को खड़ा करके उन्होंने कहा कि भी जाओ अल्लाह के सपुर्द, शाबाश। तो ये एक ऐसा अमल था जिसको पूरी दुनिया ने अप्रिशिएट किया। और फिर जो हमारे बच्चों ने ख़त लिखे अपने वालिदैन को, उसको प्रेज कर रही है पूरी दुनिया। ये एक फिल्मी सीन था बिल्कुल। और फिर सबसे बड़ी बात, वसीयत पे साइन करके, ब्लड ओथ देके, सबसे बड़ी बात, हमारे DGISPR ने जब ये कहा कि आपने जो हरकतें करनी थी कर ली, अब नाउ दिस इज आवर टर्न, अब हमारी बारी है और हमारे रिस्पांस का वेट करें। तो ये ऐसे है कि दुश्मन को आप चैलेंज दे रहे हैं कि पुत्र तैयार हो जा, सी आ रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप दुश्मन को ये कहें कि अपनी तैयारी पूरी कर ले। हम कुछ रात के अंधेरे में पीछे से वार नहीं कर रहे, मुनाफकत नहीं कर रहे जैसे तुम करते हो, और जैसे आपका मीडिया चीख चीख के फेक न्यूज़ फैला रहा है। फिर उन्होंने कहा कि जो हम काम करेंगे फिर पूरी दुनिया खबर दिखाएगी। तो आज पूरी दुनिया का मीडिया चीख चीख के कह रहा है कि मोदी भी बर्बाद हो गया, भारत भी बर्बाद हो गया, उसका गुरूर भी, उसका तकब्बर भी, उसकी जुनूनियत भी, और उसकी फ़रौनियत भी। और अपने साथ साथ मोदी ने क्या किया, वो इसराइल को भी तबाह कर गया, उसका भी भरम और इज्जत तबाह कर दी, उसकी टेक्नोलॉजी का जनाजा निकाल दिया, फ्रांस का जनाजा निकाल दिया, और रशिया का जिसके ऊपर बड़ा फख्र करता था। और वो 2019 पे जब हुआ, उसका जहाज हमने गिराया था अभिनंदन वाला,
مودی کہتے جی اب ہم رفیل لے آئے ہیں, اب پتہ چلے گا رفیل اگر ہمارے پاس ہوتا تو ہم یہ کر دیتے. اب رفیل کے اوپر بھی جو کچھ ہوا اور جو جوتے اس کو لگے اور تباہی بربادی اس کی ہوئی, تو اس کے بعد اس نے فرینچ کا بھی, اس کا بھی, فرانسیسیوں کا بھی بڑا غرق کر دیا قسم سے. اب اس میں کیا ہو رہا تھا کہ اسرائیلی اپنے ڈرون گن رہے تھے کتنے تباہ ہو گئے ہیں, ایک ایک وہ ویڈیوز دیکھ رہے تھے, فرانسیسی اپنے جہاز گن رہے تھے, انڈیا اپنے بندے گن رہا تھا کہ کتنے مر گئے نے, پاکستان ساری سچویشن کو انجوائے کر رہا تھا. تو پاکستان کے اندر تو سچی بات ہے, مجھے گلہ ہے کہ اس طرح سیلیبریٹ جیسے عوام کو کرنا چاہیے تھا کہ کوئی 1,50,000 2,00,000 لوگ نکلتے, ساری قوم اس طرح نکلتی. گرمی بہت ہے. یقین کریں فلسطین کے اندر مجھے خوشی ہوئی, بنگلہ دیش کے اندر ہزاروں لوگ سڑکوں پہ تھے نکلے, ہاں, سعودی عرب کے اندر, خانہ کعبہ کے اندر, ترکیہ میں نعرے لگ گئے ماشاءاللہ, ترکی کے اندر, آذربائیجان کے اندر. اور میں مفتی شام کے مفتی اعظم کا ایک کلپ دیکھ رہا تھا, اس نے کہا میں پاکستانی فوج کا سپاہی ہوں اور میں پاکستانی فوج کے ساتھ ہوں اور میرا دل بڑا ہو گیا. اسی طرح پوری دنیا کے اندر بسنے والے مسلمان, ایران کے اندر ایون افغانستان, بالکل ایسے ہی اس سارے معاملے میں وہاں سے کوئی شرارت نہیں ہوئی. تو یہ اللہ نے بڑا فضل کیا کہ ہمارا برم بھی رکھا, عزت بھی رکھی, مودی کا غرور بھی خاک میں ملا, تباہی بربادی بھی ہوئی, ہماری ٹیکنالوجی کی داغ پوری دنیا پہ بیٹھ گئی. ہماری ٹیکنالوجی اس کا کریڈٹ بھی چائنا کو ہی جاتا ہے. چائنا سے ہی کرائسس کے اندر سے اللہ نے ہمارے لیے ایک اپرچونٹی نکالی کہ پوری دنیا میں ہماری عزت اور اسلام کی سربلندی ہوئی. اسلام کی سربلندی ہوئی ہے. رانا صاحب اس پورے ایپیسوڈ کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایک مودی کے ساتھ ساتھ پورا ویسٹ کھڑا تھا, ان کی پوری ٹیکنالوجیز کھڑی تھی, لیکن پاکستان نے, اور یہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک شٹ اپ کال یا منہ بند کروانا ہے صرف انڈیا کے ذریعے پوری دنیا کا, مطلب اسلامی ممالک کا دل بڑا ہو گیا ہوگا جو پاکستان نے کر چھوڑا ہے. دیکھیں ایک عرصے سے جو مسلمان ہیں وہ ذہنی طور پہ شکست کے عادی ہو گئے. لیبیا تباہ ہو گیا, شام تباہ ہو گیا, عراق تباہ ہو گیا, افغانستان تباہ ہو گیا, مصر تباہ ہو گیا, آپ جو ایک نام لیں تباہ ہو گیا, کیونکہ سب وہاں بے بسی سے کچھ کر نہیں سکے. فلسطین میں جس طرح قتل عام ہوا اور ہم بطور مسلمان, ہمارے اندر ایک بات پیدا ہوتی چلی گئی کہ یار ہم مسلمان بہت کمزور ہیں. یہ ایک بڑا کرٹیکل موقع تھا. پاکستان نے یہ جنگ نہیں جیتی, پاکستان نے مسلمانوں کی پوری دنیا میں مورالٹی کو ہائی کیا ہے. انہوں نے پاکستان نے ایک میسیج دیا ہے کہ بھائی اگر آپ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونا چاہیں تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی. میں اس بات کو بالکل نہیں مانتا. یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ ٹیکنالوجی کی لڑائی تھی اور ان کا یوں تھا, ہمارا یوں تھا, میں آئی ڈونٹ بلیو اٹ. یہ ٹیکنالوجی کی لڑائی نہیں تھی, یہ جذبہ ایمانی کی لڑائی تھی, حق اور باطل کی. ٹھیک ہے نا, ٹیکنالوجی تو ان کے پاس ہم سے زیادہ ایڈوانس تھی, لیکن ان کے اندر بیٹھے ہوئے جو لوگ تھے وہ ہمارے بہادر سپوت نہیں تھے. وہ بزدل, ٹھیک ہے, وہ ٹیکنالوجی جتنی مرضی بڑی ہو, اگر ان کو استعمال کرنے والوں کے پیچھے جذبہ ایمانی نہیں ہے تو وہ زیرو ہے. میں یہاں پہ اب آؤٹ آف دا وے ایک بات یا ساری روک کے میں اس کامران مسیح کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. ہی از ریل ہیرو. ہم اسے سلام پیش کرتے ہیں 24 کروڑ لوگوں کی طرف سے. میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں, میں اپنے پیارے ذوالفقار راحت بھائی کی طرف سے سلام پیش کرتا ہوں کہ یار آپ نے ثابت کر دیا کہ مٹی سے محبت کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ میں مسلمان ہوں. مٹی سے محبت کے لیے آپ نے ثابت کیا کہ آپ اس اصل ثبوت اس مٹی اس دھرتی کے آپ ہیں کامران مسیح صاحب. ہم آپ کے مشکور ہیں کہ آپ نے ہمارا سر فخر سے بلند کیا ہے. اور دوسری بات, اور اس لڑکے کی میں گفتگو دیکھ رہا تھا, he was just a small beautiful boy, معصوم سا, اس کی گفتگو بھی ویسی تھی. تو مجھے محسوس ہوا کہ جب یہ بیٹھا ہوگا طیارے میں تو اس کے اندر کتنا زیادہ اس مٹی سے محبت ہوگی, کس عزم کس حوصلے کے ساتھ وہ گیا ہوگا. اور اس نے جو کچھ کر کے دکھایا وہ تو ایم ایم عالم کی سیسل چودھری کی اس نے یاد تازہ کر دی. اور پھر یہ کہ پاک فضائیہ نے ایک دفعہ پھر ثابت کیا کہ بھائی تیاروں سے جنگ نہیں لڑی جاتی, حوصلے سے, دل سے لڑی جاتی ہے. ٹھیک ہے نا. مجھے تو یاد آ گیا وہ انڈین مووی بالی ووڈ کی فائٹر نہیں,
ऋतिक रोशन आ गया पाकिस्तान में, यहाँ से अपने बंदे छुड़वा के ले गया। मैं मुझे था कि वो उन्हीं को था, अक्षय कुमार आ जाए, ऋतिक आ जाए, उन्हीं से मुकाबला कर भाई मैं तो ये समझ रहा था कि उनके पास बेहतरीन मौका था, वो कतरीना को भेज देते, करीना को भेज देते, ठीक है ना, तो कोई नोरा फतेह को भेज देते, नोरा फतेह को भेज देते। नहीं वो तो कोई ज्यादा ही फतेह है, मैं उसकी नहीं कह रहा, लेकिन ये कि उन्हें भेज देते यार, हम पाकिस्तानी है, जुल्फकार रात में दोनों हार लेके जाते, बॉर्डर पे उनका इस्तकबाल करते। और मोदी को के वो जो उसने वो क्या क्या कहते हैं सिंदूर, ठीक है, और सिंदूर तुमने तो भाई सिंदूर लगाते हैं, तुमने तो मांग ही उजाड़ के रख दी मोदी। और एक और भाई ओ मेजर गोरो, और तू बढ़िया गल्ला करना से हैं, आओ जी हमला करो, ओ हमला नहीं ऐसी चिपेड़ा मारती है तेनू वड्डा मेजर गोरो, किथे कर बात बाहर निकल के बोल दे आर्मी चीफ को फिर से चैलेंज, क्या फिर से क्या आओ हमला करो, तुम्हारी इतनी औकात है, तुम बॉलीवुड की फिल्मों के अंदर बकवास कर सकते हो, हीरो बन सकते हो, रेल जंग के अंदर तुम्हें 2 चपेड़े पड़ी है तो मोदी ने फटाफट फोन किया अमेरिका को और साड़ी जान छुड़ा दियो, बुलाओ गोरो को, कहो आके बात करे। छुप के बैठा हुआ है गोरो अपने घर के नीचे बेसमेंट के भी चूही की किसी बेल में छुप के बैठा हुआ है, बाहर नहीं आ रहा। देख लो मेजर रिटायर्ड गोरो, भाई उसने क्या कॉमेडी कर छोड़ी है। 2 ही तो इंडिया के अंदर बेस्ट कॉमिक आर्टिस्ट हैं, एक मेजर गौरव आर्या और दूसरा है वो गोस्वामी के पर क्या स्वामी भी एक बख्शी, मतलब ये इस किस्म की मिमिक्री, पागल है सारे। अच्छा राज साहब, इस पूरे एपिसोड के दौरान इंटरनेशनली आप ये देखें, मैं CNN के रिपोर्टर्स की गुफ्तगू सुन रही थी, BBC के, मतलब इंटरनेशनली भी, चाहे वो वेस्ट के इन्फ्लुएंस में है, बट स्टिल दे आर प्रेजिंग पाकिस्तान एंड दे कॉल्ड पाकिस्तानी एयरफोर्स द हीरोज ऑफ एयर, मतलब उनसे आगे कोई नहीं है। देखिए फिजा, हमने इस वार में बहुत कुछ विन किया है, हमने पूरी दुनिया के दिमाग विन किए, दिल जीते, हमने अपनी मॉरल वैल्यू से लोगों को जीता। मसलन इंडिया ने आपको रिक्वेस्ट किया है, लोग तो तरह तरह की बातें करते हैं, मैं इंफॉर्मेशन बेस्ड बात कर रहा हूँ, इंडिया ने रिक्वेस्ट की, इसके जो तरला मिनते की ना कि जी वार बंद कर दें जी, तो साथ ही पहली रिक्वेस्ट ये थी कि खुदा के लिए हमारी पायलट को मीडिया पे न लाना जी, प्लीज़ इसको छुपा लें और देखें, नॉर्म्स देखें, वैल्यूज़ देखें, कौम देखें। हमने कहा ओके नो प्रॉब्लम, बच्ची है हम नहीं लाएंगे, चलो। इसके बावजूद चाय तो पिला दें उसे, चाय नहीं, देखें औरत है, हमारे अंदर फिर भी इतनी कटसी और इतने नॉर्म्स हैं, हम जिस मजहब पे बिलीव करते हैं, तो ये भी फिर हमने मैसेज दिया मोदी को कि देख तू कितना अजीबोगरीब है, जानवर किस्म का इंसान है, और हम में देख कितनी कटसी है, आप फिर रिक्वेस्ट कर रहे हो और हम फिर मान रहे हैं। इसी तरह मैं कहूँगा कि जिस तरह हमारा साइबर अटैक्स हमने किए, कि वहाँ पे आर्मी चीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, उनकी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो रही है, वो पूरी हैक कर ली, जो सीक्रेट उसकी पूरी प्लान हो रहा है वो सारा हमारे पास आ गया। हमने उनके ग्रिड स्टेशन को हैक करके ब्लैक आउट किया, उनके कंट्रोल कर ले। नहीं, मजे की बात कि हमारे सारा डाटा भी उड़ा दिया उनका, आपका जो बिलिंग का, अच्छा बिलिंग का डाटा था वो आपने सारा उड़ा दिया। और एक खबर ये भी है कि जो पानी का डैम्स के कोड थे वो भी आपने हासिल कर लिए। सही है। लोग तो कहते हैं नहीं ये पानी कैसे हुआ, और ये दावा किया जा रहा है पाकिस्तान के कुछ हलकों की तरफ से कि हमारे उन बच्चों ने वो गेट खोले पानी के, उस कोड्स को हैक करके, और पानी वहां से निकला। ये भी एक इतला। फिर आपने वहां पे उनका बिलिंग सिस्टम सारा उड़ा दिया, आपने रेलवे को हाईजैक किया, पूरा उसको हैक किया, आपने 36 वेबसाइट्स एयरलाइन सिस्टम उसका किया, और वहां पे पाकिस्तान के झंडे लहरा दिए। ये वो भारत है, ये मोदी है। मोदी अपनी शक्ल तो देखो, तुम कहते हो मैं दुनिया का बड़ा आईटी किंग कांग हूं, आपकी ये हालत है, इसलिए बढ़ के मार रहे थे तुमने इजराइल को भी जलील करवा दिया, फ्रांस को भी करवा दिया, रशिया को भी करवा दिया, और अपनी कौम को भी करवा दिया। और अब तुम्हारी हालत यह है कि तरले ले रहे हो, मिन्नतें कर रहे हो। और हमारा ज़रफ़ देखो, हमने रात की तारीकी में भी हमला नहीं किया, दिन की रोशनी में किया। सुबह जब आपके सारे लोग टुन्न होके मरे हुए थे, पड़े हुए थे, तो हमारे जवान नमाज पढ़ के, दुआ करके, अल्लाह अकबर करके आपकी सरजमीन पे दाखिल हुए। और हमारे तो एक बच्चे ने यह भी कहा कि अगर मुझे को 15-20 मिनट तक वापसी की कॉल ना आती तो शायद दिल्ली शहर जो है वो
کہیں پہ کاغذوں کے اندر ہی ملتا. لیکن ہم نے صرف انہی جگہ پہ اٹیک کیا جہاں سے اٹیک ہو رہا تھا. نہیں دیکھیں وہ چیزیں آگے سے وہ ریٹیلیٹ اگر کرتے تو ہمارے سارا بندوبست موجود تھا. ہاں اور ہم نے یہ بھی کہا کہ اگر آپ نے اب حرکت کی, انڈیا کو ہم نے وارننگ دی, تو آپ کے جتنے کمرشل زون ہیں سارے اڑا دیں گے. یہ جو آئی ٹی ہب ہے, جو سیلیکن ویلی ہے, فلانی ہے, یہ جہاں پہ آپ تماشے کر رہے ہو, جو ایکسپورٹ تھوڑی بہت ہے, تو مجموعی طور پر آپ نے شکر ہے اس پورے ٹائم میں ہمارا نیٹ نہیں بیٹھا, 25-30 بلین فضا, 25-30 بلین ڈالر سے زیادہ کا آپ نے نقصان کیا ہے. اور جو ان کی ریپو ہے, 80 بلین جو ان کی ریپو ہے, وہ آپ نے کوئی 500, 10,000, 20,000 ارب ڈالر سے بھی زیادہ کا بیڑا غرق کر دیا ہے. انڈیا انکلوڈنگ فرانس, انکلوڈنگ امریکہ, انکلوڈنگ اسرائیل, بلکہ فرانس کے جو رافیل طیارے والی کمپنی ہے انہوں نے اتنے بڑے بڑے ڈوزیئرز بنا کے بھیجے ہیں وہ بربادی ہوگی ساری کہ ہمارے طیارے میں وہ امریکہ. اور یہ جو ٹرمپ آیا بیچ میں, یہ مودی کو بچانے کے لیے آیا کہ اگر میں مزید نہ گھسا, اور مودی نے کہا مجھے بچاؤ, خدا کے لیے بچاؤ. یہ پاکستان کے لیے نہیں آیا, مودی کے لیے آیا. اور اب ہم نے شرط یہ رکھی ہے پانی کی مذاکرت کے لیے, پانی کی, دوسری کشمیر کی, اور تیسری دہشت گردی کی, کہ ہم نے ثابت کیا ہے کہ انڈیا دہشت گرد ملک ہے, پانی اس نے بند کیا ہے, اور کشمیر کا ایشو ہے. یہ تینوں پہ مذاکرات ہوں گے. رانا صاحب مجھے یہ بتائیے, ایک بندے کو آپ کریڈٹ دیں, میجر جنرل خواجہ محمد آصف صاحب, کیا انہوں نے مطلب انٹرنیشنلی کیا جواب ہے بھی ان کے اگینسٹ ہوئے تھے. مزہ آ گیا ان کی باتیں سننے کا. انہوں نے کہا ہم نہیں تو کوئی بھی نہیں دنیا میں, اگر یہ ایٹمی پاور, ایٹمی طاقت ہوئی, ہم نہیں بچیں گے تو ہم دنیا میں کسی اور کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اچھا چلیں, خواجہ آصف صاحب کو تو اب لڈیاں ڈالنی چاہیے, اور لیکن یہ جو جنگ ہے یہ تو بہرحال فوج نے جیتی. ہمارے سیاستدانوں نے تو جس طرح اس جنگ کو لڑا وہ قابل شرم ہے. اور میں اس خوشی کے موقع پہ ان کے نام نہیں لینا چاہتا جنہوں نے اس جنگ کے اندر اپنے کردار سے یا اپنے خاموشی سے یہ بتایا کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے. میں ابھی ان کا نام نہیں لے رہا, وہ خوشی کی بات ہے, مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں, صحیح بات ہے, ایسے چیز رہی ہے. انڈیا کے 3-4 شہروں سے درخواست آئی ہے کہ جی آپ یہاں پہ بھی ہمارا جو ڈیٹا ہے وہ ہیک کر دیں, یا بجلی کے بل بہت زیادہ آتے ہیں. تو لوگ خوش ہیں, بڑے لوگ خوش ہیں, انہوں نے بلنگ سسٹم اڑا دیا. ابھی اس پہ ہم غور کر رہے ہیں کہ اس پہ کیا کیا جائے. لیکن آن اے ویری سیریس نوٹ, دیکھیں یہ جو فتح ہے, اب اس فتح کے اوپر ہمیں بس اس میں گھومتے نہیں رہنا چاہیے کہ بھائی فتح ہو گئی, فتح ہو گئی. انڈیا ایک زخمی ناگ کی طرح دوبارہ حملہ کرے گا, میری یہ بات آپ یاد رکھیے گا. اور وہ اپنی ہزیمت کو مٹانے کے لیے وہ کچھ کسی سطح پہ بھی جائے گا. آپ یہ دیکھ لیں کہ واگا بارڈر کے اوپر جو پریڈ ہوتی ہے, انہوں نے اس کو پریڈ نہیں کی, ان کے بندے نہیں آئے, ان کا مورال اتنا گرا ہوا ہے. ایک ریاست جو 3rd ایمرجنگ اکانومی پاور بننے جا رہی تھی, اس کا تو بیڑا غرق ہو گیا. ٹھیک ہے نا. سو دشمن کو کبھی انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا چاہیے, صحیح ہے, اور ہمیں بھی اس بات کو سمجھنا چاہیے. میں یہاں پہ ریکویسٹ کروں گا اپنی اسٹیبلشمنٹ سے کہ آپ نے جتنا بڑا کام تھا وہ کر دیا. اب آپ پولیٹیشنز کو اور کریڈیبل پولیٹیشنز کو جو ہے ان سے کہیں کہ جو ٹیبل مذاکرات کی میز ہے اس کے اوپر انہوں نے جنگ جیتنی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ ایسے لوگوں کو بھیجیں جن کے پاس کریڈیبلٹی بھی ہو, جن کے پاس مینڈیٹ بھی ہو عوام کا, جن کے پاس اعتماد بھی ہو قوم کا. وہ لوگ جائیں جن کا قد کاٹ بھی اتنا ہو کہ وہ وہاں بیٹھیں تو قد کاٹ ان کا نظر آئے, ان کی باتوں کا کتنا. اس لیے میں مطلب اپنی اسٹیبلشمنٹ سے درخواست کروں گا کہ ہم نے جنگ جیتی آپ کے سر پہ, اب آپ ان کریڈیبل سیاستدانوں کو آگے لے کے آئیں جو پاکستان کی صحیح نمائندگی کر سکے. کوئی بات نہیں, اگر اڈیالہ والے کو بھی باہر بلا لیں تو ایسی صحیح بات ہے. جو میں یہی پوچھنے لگی تھی, جو اڈیالہ میں بیٹھا ہے کیا اس کا ہے؟ بریک پر مجھے جانا ہے جی, بریک کے بعد یہیں سے گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. اسٹے ود اس. لے جی, اب امریکہ کے انٹروین کرنے کے بعد جو ہم دونوں کے درمیان سیز فائر ہوا تھا انڈیا پاکستان کے درمیان, اس کے بعد ٹیبل ٹاک پر جانا تھا اور کسی نیوٹرل جگہ پر, اور اب ایموس کا یہ آ رہا ہے کہ ہاٹ لائن کے ذریعے رابطہ بھی ہوا ہے آپس میں. گفتگو جنگ کی وجہ سے تو کوئی گفتگو بھی نہیں ہو رہی تھی. تو راج صاحب, اب لیٹسٹ اپڈیٹس کیا ہیں, کیا کچھ مطلب آگے مذاکرات کی ٹیبل پر کن پر گفتگو ہوگی؟ کوئی نام سامنے آئے ہیں, کوئی پولیٹیشنز جائیں گے, کوئی فارن منسٹرز جائیں گے, کون کون جائے گا؟ ابھی تو سردست جی ڈی جی ایموس کے درمیان رابطہ ہوا ہے, اور آج مارنے کے وقت ہونا تھا
तो हॉटलाइन की ख़राबी की वजह से शाम पे चला गया, 5 बजे का टाइम था, अभी राब्ता बहाल हो गया। तो DGMOs डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन दोनों तरफ से वो इब्तदाई गपशप करेंगे, कुछ SOPs डिसाइड होंगे, वजारत ख़ारजा के लोग साथ लिंक्ड होंगे। पाकिस्तान ने जो 3 मुतालबात रखे हैं, पहले भी मैंने जिक्र किया, कश्मीर का इशू है, उस पर पानी का इशू है, दहशतगर्दी का इशू है, और हमारा ये क्लेम है कि इंडिया एक दहशतगर्द मुल्क है, और हमारा ये भी क्लेम है कि वो पानी की जारहियत हमेशा करता है, और हमारा ये भी क्लेम है कि वो दूसरे मामलात में भी पाकिस्तान से हमेशा ज़्यादती करते हैं। हमारे पास तो सबूत सारे मौजूद हैं, तो ये सारी चीज़ें हम रखेंगे। अच्छा, ये मालिक गनीमत में हमें कुछ नहीं मिलेगा? अच्छा, एक इतला ये भी है, क्या? ये इन्फॉर्मेशन है कि कश्मीर में बहुत सारे इलाके आपके कंट्रोल में आ गए हुए हैं। ओके। और वो भी इंडिया ज़ाहिर है मकबूजा कश्मीर में? मकबूजा कश्मीर में कुछ चेक पोस्टें हमने उड़ा के कुछ जगह वहाँ पे हमने कब्जा की हुई है। ठीक है। तो वो भी वो कब्जा वापस नहीं, आज़ाद कराएंगे। आज़ाद कराएं, आज़ाद कराएं। और वो वापस मांग रहे हैं, तो ज़ाहिर है हमारे कब्जे में पहले भी था, अब दोबारा आ गया, सही है। वो वापस मांग रहे हैं। कुछ और चीज़ें हैं जो ज़ाहिर है मुज़ाकरात में चीज़ें सारी डिस्कस होंगी, लेकिन इसमें जो बुनियादी चीज़ है ना, जिसकी वजह से मोदी को बहुत तकलीफ़ हुई और मोदी भागा ट्रंप की तरफ। पहले तो ट्रंप का ख्याल ये था कि दोनों लड़ने दें, जैसे हमारे यहाँ भी एक साहब वेट कर रहे थे ना जिन्ना दे राणा साहब ने बड़ा मोहब्बत है, वो भी देख रहे सन कि अगर पाकिस्तान अल्लाह ना करे कोई प्रॉब्लम होया तो मैं कहांगा जी मैं तो तुहानू समझाया सी, तो जे पाकिस्तान जित गया तो कहांगा मुबारक होए। हाँ, ठीक है। तो ट्रंप साहब भी सेम ही न्यूट्रल उन्हों का भी तरीकाकार सी कि अगर पाकिस्तान को गिदड़ कुट लग जाएगी तो मैं कहांगा जी वेखो तुहानू समझाया सी, तो अगर वो हो गया तो अच्छा। अब चूंकि पाकिस्तान माशाल्लाह डोमिनेट कर गया, सही। अब कश्मीर का जो पॉइंट है जिसपे जो $1 मिलियन क्वेश्चन है कि ट्रंप साहब ने अचानक कश्मीर क्यों ऐड कर दिया बीच में। क्या मैं इसको हल मेरी इस पे इंफॉर्मेशन ये है, ये मैं इतला दे रहा हूँ आपको, कि वो ये चाह रहा है कि कश्मीर का जो पॉइंट है इसका कुछ हिस्सा इंटरनेशनल टेरिटरी डिक्लेयर करके वहाँ UNO को दे दिया जाए, और वहाँ पे अमेरिका आके बैठना चाहता है चाइना के सर के ऊपर। ओके। ये अमेरिका का एक इंटरेस्ट है, और इंटरनेशनल डिप्लोमेसी ऐसे कर। यस, तो उनका सबसे बड़ा मसला चाइना उनके दिमाग में घुसा हुआ है। चाइना ने जो थप्पड़ मारे हैं ना अभी, ये थप्पड़ मोदी को नहीं लगे, ये थप्पड़ ट्रंप को लगे हैं, ये थप्पड़ पता नहीं किस किस को लगे हैं, इजराइल को लगे हैं। तो वो नेतन्याहू और ये सारा जो गैंग है वो सो नहीं पा रहा, सही है। वो नहीं बैठ रहे। और अभी इंडिया के अंदर बड़े कार्गो लेवल के एयरफोर्स के जहाज अमेरिकन लैंड किए, कल रात लैंड किए थे, और हमारी जो रिपोर्ट्स ये थी कि उसमें असला बहुत ज़्यादा भेजा गया। सही है। इजरायली असला है, अमेरिकन असला है, और हमारे कुछ अदारे उस पर अलर्ट थे कि शायद मोदी दोबारा कुछ शरारत करे, कुछ ऐसे इक्विपमेंट भेजे गए हों कि उसकी बेस के ऊपर वो को हरकत करे। तो उस पर भी हम अलर्ट रहें, चूँकि कमीना दुश्मन है, और मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते, इसके जूते लगने थे तो इसने मोदी ने ठीक होना, तो वो लग गए हैं। तीसरी जो इम्पोर्टेंट एक इंफॉर्मेटिव चीज़ है वो ये थी कि इंडिया के अंदर एक तो ये हुआ कि आपने उनका रडार सिस्टम हर चीज़ तबाह बर्बाद कर दिया। आपके शहीन वहाँ पे माशाल्लाह मौत की वादी में रक्स करते रहे, और वहाँ पे बहुत सारा असला उनका था तबाह कर दिया, और मिसाइल उनके चल नहीं रहे थे, सारी चीज़ें आपने बर्बाद कर दी थी, कंट्रोल ले लिया। सही है। तो खालसा रेजिमेंट है सिखों की, उसके अंदर बगावत हो गई थी, और उन्होंने बाकायदा फायरिंग की, और 5 फौजी सिख जो हैं वो मार दिए गए। ठीक हो गया। ये एक उनके लिए बहुत बड़ा एक सेटबैक ड्रॉबैक है, सेटबैक है। और वैसे क्रेडिट राणा साहब, एक तो इंटरनेशनली इस पूरे माहौल को देखिएगा और ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, दूसरा सिखों ने भी बड़ा साथ दिया है, ना सिर्फ मीडिया पर आके, बल्कि वो कहते थे पंजाब में से गुजर के या लाहौर और पंजाब के अंदर तो ये आ भी नहीं सकते, कोशिश भी करें तो नहीं आ सकते, हम इनके खिलाफ खड़े हो जाएंगे। अच्छा, ये एक चीज़ ज़रा मैं चाह रहा था जुल्फ़िकार से भी मैं थोड़ा कर लूँ। ये जो इन्होंने कहा है कि हमारे कुछ हिस्से हमने मकबूजा कश्मीर में किए हुए हैं, अगर इसके पास कोई सॉलिड इन्फॉर्मेशन है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं समझता हूँ कि ये भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा हो सकता है कि हम मकबूजा कश्मीर में घुसे हैं और वहाँ जाके हमने फ़ौज के ज़रिए को कब्ज़ा किया। ये एक मेरा एक उसके तौर पे अच्छा, ठीक मैं है। सोचता हूँ कि ये,
اور یہ امریکہ اور یورپ کو ایک موقع دینا ہے کہ جی آپ دیکھیں جی یہ انہوں نے فوجی مداخلت کی ہے. میری اپنی ایک وہ ہے آپ کی رائے, لیکن جنگ میں جب لڑائی ہو رہی ہے اچھا نہیں مجھے یہ نہیں آپ کچھ اس سے وہ بھی چھین سکتے ہیں, آپ بھی چھین سکتے ہیں, پھر جب ڈائلاگ ہوتے ہیں آپ واپس کارگل میں بھی تو یہی ہوا ٹھیک ہے, لیکن میری انفارمیشن ایسی کوئی نہیں ہے کہ ہماری جو بری فوج ہے اس نے کہیں انٹروین کیا ہو ایسے جا کے, اور کیونکہ جا کے قبضہ کرنا پڑے گا نا, یا شاطہ بردار فوج اتارنی پڑے گی جو قبضہ کرے. تو میں ذرا آئی ایم بٹ کنفیوز اباؤٹ دس, ٹھیک ہے نا, کہ کیا دونوں میں سے کیا ہوا. دوسری بات اس کی بات میں بڑی امپورٹنس ہے کیونکہ یہ بات بہت عرصے سے چل رہی ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کو ایک آزاد ٹیریٹری قرار دے کے وہاں یو این او کو بٹھا دے. یو این او کا مطلب ہوگا کہ وہاں پہ جو فوج بیٹھے گی جا کے وہ امریکہ اپنی مرضی کی بٹھائے گا, اور وہ اوپر جا کے بیٹھ کے انڈیا کے وہ چین کے اوپر ایک نظر رکھے گا. یہ بہت پرانی اس کی خواہش ہے, اور یہ جو اس کے پیٹ میں درد اٹھا ایک دم کہ یہ مذاکرات مقبوضہ کشمیر پہ ہونے چاہیے, اسے اندھے کو, اس ٹرمپ موٹے کو, اسے غزہ کیوں نہیں نظر آتا؟ ٹھیک ہے, وہاں پہ مرتے ہوئے شہید ہوتے ہوئے بچے کیوں نہیں نظر آتے؟ وہاں بھوک سے کرلاتے ہوئے چھوٹے چھوٹے معصوم شیرخوار بچے کیوں نہیں نظر آتے؟ وہاں ماؤں کی گود میں بھوک سے مرتے ہوئے بچے کیوں نہیں نظر آتے؟ اس اندھے کو مقبوضہ کشمیر نظر آ رہا ہے, اسے غزہ کیوں نہیں نظر آتا؟ اس لیے کہ غزہ میں اس کا انٹرسٹ نہیں ہے. وہاں پہ بھی اس نے ایک ڈرامے کرنے کی کوشش کی کہ جی غزہ سارا خالی کرا کے ہم اسے نیا بنا کے دیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے. تو اس کے تو عزائم بالکل کلیئر ہیں. اصل میں تو 3-4 دن پہلے تک تو یہ کہہ رہا تھا کہ یہ they are fighting decades, صدیوں سے لڑے ہیں. 3-4 دن پہلے تو اس کا انٹرسٹ اس نے ہمارا دونوں کا مذاق اڑایا کہ یہ دونوں لڑاکے نے آپس ہی ہر ویلے لڑتے رہتے ہیں. اب وہ جب اسے یہ سارا ہوا, لیکن اس میں ایک چیز ہے, جیسے میں, آپ اور ذوالفقار رات بھائی ہم تینوں اس بات پہ متفق ہے, چین نے ہمارے ساتھ کھڑا ہوا. چین ہمارے کیوں ذوالفقار صاحب, چین ہمارا اس نے ثابت کیا. Very true friend. تو پھر یہ ہمارے وزیر اعظم کو یہ جملہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ امریکہ کی شکل میں ہمیں ایک نیا اتحادی مل گیا ہے؟ کل انہوں نے فرما دیا. نہیں, آپ کے پرائم منسٹر بڑے ایکسائٹڈ ہیں, پرائم منسٹر نے بڑی ایکسائٹمنٹ, وہی انہوں نے یہ کیوں کہہ دیا کہ جی ہمیں نیا شراکت دار مل گیا, اور ٹرمپ صاحب آپ کے آنے کے بعد تو ہمیں اب کسی اور کی ضرورت نہیں ہے, اور ٹرمپ صاحب آپ مولا تانوں خوش رکھے, مولا پاگلا ہی رکھے ہے, مولا سلامت رکھے. میں نے کہا ہو بھائی جان, یہ والی باتیں اس طرف کو کرنی ہے ہماری طرف, اب تجھے ادھر بھی شروع ہو گئے ہو. ٹھیک ہے, تو بات یہ کہ ہمیں ایک لائن لینی پڑے گی, اتنی ایکسائٹمنٹ نہیں دکھانی ٹھیک ہے, ہماری نروز کی گیم ہوتی ہے. بڑی نہیں ذوالفقار, ایک بات سمجھو, صبر کرنا چاہیے. ہم یہ کہتے ہیں کہ امریکہ, فرانس, اسرائیل, یہ سارے ایک سائڈ پہ, ایک ملک ہمارے ساتھ کھڑا تھا اپنی ٹیکنالوجی کے ساتھ, چین. ہمیں کیا ضرورت ہے امریکہ کو کہنے کی کہ پائن تسی وڈے بھرا ہو تو ہن تسی مل گئے, تم مل گئے تو اب کیا غم ہے, اور بس اب تو دنیا میں کوئی مسئلہ کہنے کی ضرورت کیوں ہے بھئی آپ کو؟ ٹھیک ہے, آپ کے شکریہ جناب, ہاں ہم مقبوضہ کشمیر پہ بات کریں گے, ہمارے یہ کہ جو آپ کی شکل میں ہم ایک عظیم نیا شراکت دار مل گیا, پہلی دفعہ ملے ہے, وہ پہلی دفعہ ساڑھے کا آ رہا ہے. اچھا, امیر قطر نے بھی تو ان کو صدارتی جہاز گفٹ کر دیا ہے. وہ ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں مجھے لینے میں کوئی اعتراض نہیں ہے, $80 کروڑ کا وہ جہاز ہے. انہوں نے کس خوشی میں کی؟ وہ نا اس نے پتہ کیا مسئلہ ہے, انہوں نے کہا وہ 40 سال پرانا تھا جو لیکن امیر قطر نے روگن کر کے دے دیا. نہیں, جو وہ یوز کر رہے تھے امریکن پریزیڈنٹ کے انڈر جو جہاز آتا ہے, امیر قطر نے جو جہاز دیا شرط بھی لگائی ہے نا کہ پیٹرول پاکستان تو پہنچے. تو اب وہ اتنا مہنگا پیٹرول کہاں سے ڈلوائے بھائی؟ وہ انہوں نے کہا جی مینوں معاف کر دیو, میری ساری تنخواہ تے پیٹرول ہی لگ جانی ہے, تے تسی جہاز اپنے کول رکھو. اصل میں ٹرمپ کر رہا ہے جی بزنس, ٹرمپ اپنے نیشنل انٹرسٹ نہیں. مائی کوشچن از, وہ بزنس کر رہے ہیں, ہم مسلم ممالک کیوں ابھی تک اس کا دم چھلا بنے ہوئے ہیں؟ سعودی عرب نے اس کو اتنا بڑا پیکیج دے دیا, انہوں نے کہا جی $600 بلین چاہیے, انہوں نے کہا جی مل جائے گا, تسی آؤ, بسم اللہ آؤ تو صحیح. دیکھیے نا, وہ تو جہاں بھی جاتا ہے وہ کہتا ہے پہن کتنے پیسے دو گے, سیدھا بزنس کی بات کرتا ہے. اس کے ساتھ تصویر اتروانے پہ وہ پیسے لے رہا ہے. اور وہ انڈیا میں بھی اس نے کہا کہ جی مجھے بتائیں میرے لیے کیا کریں گے. اچھا, سعودی عرب نے, قطر کو, سب کو وہ یہی کہتا ہے. اچھا, گفٹ شفٹ اس کے الگ ہے, وہ تو آف دی ریکارڈ ان کی مسز بھی لیتی ہیں, اور وہ گفٹ آپ کو پتا ہے یہ جتنے بڑے کنٹری میں جائیں گے تو وہاں پہ اتنے گفٹ ملیں گے. صحیح ہے. لیکن یہ چیزیں جس طرح سے چل رہی ہیں, مجھے کل ایک صاحب کا فون آیا
ਸਿੱਖ ਸਾਡੇ ਸਿੱਖ ਭਾਈ ਦਾ ਫੋਨ अच्छा है अच्छा है तो यूएसए का लेकिन इंडिया में है। कहता है यार मैं इधर पटियाला में अपने वो मकान की रेनोवेशन करा रहा हूँ, तो मैं वाघा खुलता तो पाकिस्तान भी आऊँगा। वो अमीर आदमी है, उधर यूएसए का पार्लियामेंटेरियन भी इधर है। अच्छा वो कहता है यार एक बात मैंने करनी, मैंने एक तो उन्हें कहा साड़ी कुड़ी जिड़ी तुसी फड़ी है वो वापस करो ते ओदा जरा ख्याल रखियो जे। खैर उसने तो कोई उस पे हाँ, वो सिख- हमदर्दी नहीं। नहीं उसके लिए नहीं कही। अच्छा एक उसने ज़रूर कहा, उसने कहा कि जो तर्जुमान है आजकल इंडियन सूफिया कुरैशी, सूफिया कुरैशी यार उत्ते बारे च कोई बदकलामी पाकिस्तान, मैं कहा जी ਅਸੀਂ ਤੇ ਖੁਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਇੱਕ बैकग्राउंड है कि मेरी वाकफ़ है, मेरी बड़ी अच्छी ਉਹਦੇ ਨਾਲ रिलेशनशिप है। अच्छा मोदी ने ये किया है कि एक मुस्लिम लड़की को बिठा के मैसेज दिया पूरी दुनिया को। और Absolutely. दूसरा उसने कहा कि वो ये कहती है कि मुझे एक लिखा हुआ पर्चा दे देते हैं हाँ वो बना और मैं वो पढ़ देती हूँ, मेरा दिल नहीं करता पढ़ने को, ये उसने मुझे कहा। वो Press तर्जुमान है कि वो हमारी कोई प्राइम मिनिस्टर है? अच्छा उसने कहा कि उसका उसको उसको नहीं, नहीं, अच्छा नायब उसने प्राइम बड़ा मिनिस्टर स्पेशली इजहार ने लिया मैंने था कहा जी पर्चा। तुसी सीरियसली ये गल कर रहे हो सूफिया या बराइच की तुसी- बात जो आप उसने कह कहा मैं सीरियसली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि उसके खिलाफ उसको कुछ नहीं कहना। हाँ मैं कि यार हम तो खवातीन को वैसे कुछ नहीं कहते, कहते, इज्जत सही करने बात वाली है, कौम हाँ। है, लोग हैं। कहता है ये मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट है, उसको एक पर्चा बताते हैं। और उसने बताया कि माइनॉरिटी से हम देखें कितना कर रहे हैं, खवातीन को हम कितना आगे ला रहे हैं। यस यस ये तो उसकी चाल थी। उसने एक चाल Why और उसने सूफिया मैसेज दिया। बराइच क्यों उसको एकदम से कुरैशी। चले वो सूफिया तो कुरैशी हमारे कामरान मसीह ने डिफ्यूज कर दिया ना। सही है। हमने भी बताया कि तुम्हारी तो सिर्फ खातून मुसलमान बिठा के बात करते हो, हमारे तो मसीह भाई हमारे लिए जंग करते हैं। यस ठीक है ना, हमारा जवाब सूफिया कुरैशी से ज्यादा तगड़ा था। हाँ ठीक है, लेकिन बात जो जुल्फकार कह रहा है वो ये है कि देखें हमने तो अभी नंदन को भी चाय पिलाई, भेज दिया ना ठीक है वापस। ना। मुझे भी साफ नहीं की उसकी। भाई बात ये क्या, इससे अच्छे और मेहमान मतलब नवाजी safety क्या है हो ऐसी सड़क सकती पर। है कि हमने उसे चाय पिलाई, उसका ख्याल रखा, इवन उसने कहा कि टी इज फंटास्टिक। ठीक है, तो हम अभी भी अगर हमने किसी को पकड़ा है तो हमने उन्हें भी पूछा कि लिप्टन दी चाय है, तो उन्होंने कहा नहीं है। तो हमने कहा भाई आप कॉफ़ी पिए, आप केक खा लें, आप बिस्किट खा लें, हम आप जो कहते हैं हम आपको पेश करते हैं। हम वो मेहमान नवाज लोग हैं, हम आने वाले का खैर मकदम करते हैं। और रही सूफिया कुरैशी की बात, मेरी बात सुने, फालसे का जूस पिलाएं, गर्मी का सीजन है, आप क्या अभी तक चाय और कॉफी पे जा वो रहे गला हैं? खराब हो सकता है ना, गला ओके, पकड़ा ओके। जाता फिर है ठीक। इसलिए। ओके, ओके। रही सूफिया वो कुरैशी की की बात, बात। तो बात ये कि देखें भाई वहाँ जितने भी मुसलमान हैं ना, वो किसी शक्ल में भी हैं, वो हमारे भाई हैं, हमारी बहन है। सूफिया कुरैशी वो चाहे भारतीय फौज की तर्जुमान हो, हमारे लिए चूंकि वो मुसलमान है, हमारी बहन है। हाँ उसकी मजबूरियां हैं, उसने वहाँ रहना है, उसमें सरवाइव करना है, तो वो उनका हक है। और फिर ये कि उन पे इतना बड़ा हिंदुओं ने एक मुसलमान वहाँ ऑलवेज डिफेंसिव कि ये दहशतगर्द हैं, ये साजिशी हैं, ये पाकिस्तान के साथ मिल जाते हैं, ये गद्दार हैं। तो वो वहाँ के मुसलमान, आप अदाकारों को देख लें, खामोश है, वाई बोलिए। शाहरुख खान, सलमान खान, आमिर खान ऑलवेज यूज टू से कि हम भारत माता के यूं हैं, भारत माता के यूं, बिकॉज दे हैव सो ट्रूमेंडस प्रेशर ऑन देमसेल्फ। Absolutely. ठीक है, जिससे वो निकलने के लिए ये जुमले कहते हैं। सो वहाँ की अकलियतों का जो हाल है वो कोई किसी से ढका छुपा है यार। हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, हमारे यहाँ भी बहुत सारी गड़बड़ है और उन्हें हमें ठीक करना चाहिए। हाँ। मैं ये नहीं कह रहा कि जी इस मौके पे सब ठीक है, हमें अपनी कमजोरियों, अपनी गलतियों का जायजा लेना चाहिए। हमारे अंदर जो शिद्दत पसंद लोग हैं उनके को हमें किसी तरह कैंडे में लाना चाहिए, सही है, ठीक है, ताकि हमारा इमेज मजीद अच्छा हो जाए। बिल्कुल और सही है। कामरान मसीह ने जहां पे हमें लाके खड़ा कर दिया दुनिया के अवाम में, हमें इस इमेज को नीचे नहीं लाना, ऊपर ही लेके जाना। बस अब ये देखे मोदी का सॉफ्टवेयर, मुझे तो अपडेट होने का इंतजार है। जैसे ही उसका सॉफ्टवेयर अपडेट होगा, पेज न्यू तो डाला वर्जन है। उन्होंने। आज वो खिताब कर रहा है। अब पता चल जाएगा, फिर नहीं डाला उन्होंने जी। हमें एक ब्रेक पर जाना है और फिर उसके बाद डिस्कस करते हैं कि इंटरनेशनल लॉबी, इंटरनेशनल मीडिया इस पूरी सिचुएशन को किस तरीके से देख रहा है, और प्लस हम पानी के इशू को किस तरीके से रिजॉल्व कर सकते हैं अगर हमारे पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। एक ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। हम बात जो डिस्कशन कर रहे हैं वो ये है कि पाकिस्तान और भारत, लेकिन अब पॉलिटिकली, जैसे हम ब्रेक से पहले बात कर रहे थे कि हमारी जो फौजी क़यादत है या हमारी फ़िज़ाइया ने जो कमाल करना था वो तो कर दिया, अब पॉलिटिकली हम इसको किस तरीके से कैश करवा सकते हैं एज अ फॉरेन लेवल पर, डिप्लोमेसी हमारी क्या हो सकती है। अभी दिस इज़ द मोस्ट राइट टाइम
ٹائم کہ ہم جو باتیں منوا سکتے ہیں وہ منوا لینی چاہیے ہیں, اور خاص طور پر پانی کا مسئلہ, کیونکہ اگر قائد اعظم نے کہا تھا کہ کشمیر جو ہے وہ پاکستان کی شار آ گئے, تو دور اندیشی ان کی یہی تھی, کیونکہ پانی کا بہاؤ سارا پانی آتا وہیں سے ہے. راحت صاحب, ابھی یہ مذاکرات کے لیے جائیں گے اور یہ سب کچھ ہاٹ لائن پر رابطے, یہ سب کچھ ہو رہا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم ڈپلومیٹک لیول پہ تو انڈیا کا مقابلہ کیا اس طریقے سے کر سکیں گے؟ ہماری فوج نے جو کرنا تھا وہ تو کر دیا, ڈپلومیسی میں تو ہم کبھی ان کا مقابلہ صحیح طریقے سے نہیں کر سکے. دیکھیے میرا خیال ہے کہ اس پہ میرا بھی کنسرن رہا ہے بہت زیادہ, لیکن پچھلے سال 6 مہینے سے, اور خاص کر اس جنگ کے دوران, جب میں کہتا ہوں نا کہ اس کرائسس کے اندر پاکستان کے لیے بہت بڑی اپرچونٹیز نکلی ہیں, کہ پاکستان کا پوری دنیا کے اندر ایک رسپیکٹ ریوائیو ہوئی ہے, پورے مسلم دنیا کے اندر پاکستان کی ایک عزت بڑھی ہے بہت زیادہ, ان کی ہوپ جو پاکستان کے ساتھ تھی وہ پہلے سے زیادہ ہوئی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ انڈیا نے ہمیشہ سے کوشش کی ہے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی. آج اس جنگ میں دیکھا یہ جاتا ہے کہ خوشی میں اور غمی میں کون آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے, تو اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کا ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر کام کیا ہے, آپ کی ورکنگ کیا ہے. تو انڈیا کا ہمیشہ ہی اس پہ ہم کہتے ہیں کہ جی وہ بہت ویل ٹرینڈ لوگ ہیں, ان کے ڈپلومیٹس بڑا کام کرتے ہیں, لیکن ہم بھی آئسولیشن میں نہیں گئے, انڈیا آئسولیٹ ہوا ہے. مثلاً امریکہ نے کھول کے اس طرح سے مدد نہیں کی, انہوں نے کہا جی ہم نیوٹرل ہیں, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے, ورنہ وہ ہمیشہ ہی اپنا وزن بھارت کے پلڑے میں ڈالتا ہے. ایران ہمارے ساتھ کھڑا رہا, افغانستان بھی کھڑا رہا, رشیا نے بھی کوئی اس طرح کھل کے مدد نہیں کی, انہوں نے اپنے ہتھیار ضرور بیچے, لیکن رشیا آل آؤٹ ان کے لیے نہیں گیا. پھر چائنا ہمارے ساتھ کھڑا رہا. اب انڈیا کو آپ دیکھ لیں, اسرائیل تو ٹھیک ہے ان کو اسلحہ بیچتا ہے, ان کا الائز ہے, اسٹریٹجک الائز ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ نیپال ان کے خلاف ہے, بنگلہ دیش ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے, کئی ریاستوں کے اندر ان کے لڑائی ہے, اسام, مینیمار, یہ کئی ممالک اس کے اراؤنڈ میں ایسے ہیں جو بھارت کے ساتھ ان کے ریلیشن ہی اچھے نہیں. گھر کے اندر سکھ ان کے خلاف ہیں, تو وہ پاکستان کو آئسولیٹ کرتا کرتا خود آئسولیٹ ہو گئے. اور آج ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر انڈیا کو بری طرح ناکامی ہو رہی ہے. یعنی ایک تو ان کی رسپیکٹ خاک میں مل گئی, بالکل تباہی بربادی ہو گئی انڈین امیج کی, ان کی ٹیکنالوجی کی, قوم کا ایک مورال گر گیا بالکل. میرا ایک دوست کہہ رہا تھا کہ اگلے دنوں میں دیکھیں کہ ڈپریشن کی گولیوں کے کتنے جہاز جاتے ہیں انڈیا, اس کو بھی مانیٹر کرے. ہر بندہ گولی کھائے گا, گولی کھا کے سوئے گا یا پھر کچھ اور پیے گا کھائے گا. صحیح ہے. تو یہ پوری قوم کا وہاں پہ جو حالت ہوئی ہے, صحیح ہے, یہ دیکھیں یہ ایک مورال ان کا گر گیا, اور پاکستانی قوم کا جو مورال گرا ہوا تھا وہ اپ ہو گیا. بالکل صحیح بات ہے. اچھا, یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہی ہو گیا ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے جو منجھے ہوئے سیاستدان ہیں, مطلب ہمارے ڈیفنس منسٹر, ہمارے انٹیریئر منسٹر, چھٹا مارنا تھا جنہوں نے, ان کو جانا چاہیے وہاں پہ جا کے پیپر کا چھٹا مار کے آئیں اور ہمارے لیے جیتیں. منجھے ہوئے سیاستدان ذہن میں رکھنا, منجھے ہوئے سیاستدان, یہ اس نے یاد زیادہ ہی جو منجے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں یہ اس نے مجھے یاد دلایا بار بار کہ میں نام نہیں لے رہی, صاحب ہے نا, خواجہ صاحب منجے ہوئے, منجے ہوئے سیاستدان جی, یا منجی پہ لیٹے ہوئے سیاستدان منجی پہ. بات یہ ہے کہ کچھ سیاستدان ایسے ہیں, اڈیالہ والے نہیں, میں اڈیالہ والے کی طرف تو ابھی آتا ہوں, لیکن پاکستان میں کچھ سیاستدان ایسے ہیں جو اب یہ کہتے ہیں, یہ آپ ذہین ہے خود ہی, جو خود اب کہتے پھر رہے کہ میں منجی کتنے ڈاوا میں کیڑے پیسے جاوا. ٹھیک ہے, وہ تو ان کی خاموشی سے ہمیں یہ تھا کہ شاید کوئی بڑا کوئی سرپرائز وہ دیں گے. ٹھیک ہے, اور میرے دوست ہے وہ کہتا ہے جی پھر تو میرا نام لینا, اس نے مجھے کہا کہ جی وہ یہ چاہ رہے تھے میاں صاحب کہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے پاکستان کو اس جنگ میں کوئی ہوتی تو کہتے میں تو دیکھے ایسے لیے کہہ رہے تھے خاموشی اختیار میں نے اس لیے کی تھی کہ بھائی یار یہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ یہ سب کچھ ہوگا. اچھا ٹھیک ہے نا, اور بڑا گرم ہے, میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ مودی بہت گرم ہے, اور جناب اس کی سینا جو ہے وہ بڑی وہ ہے اور یوں ہے, اور میں اس لیے چپ تھا. لیکن وہ جس کے ساتھ اللہ ہو نا, ٹھیک ہے نا, وہ پنجابی کا ایک جملہ ہے, ذرا آپ ذرا سنیے. وہ کہتا ہے نوری مولا جٹ فلم میں, کہندا اوئے مولے نو مولا نہ مارے تے مولا نہیں جے مرتا. اچھا ٹھیک ہے نا, تو اگر جس کے ساتھ مولا کھڑا ہے نا
उसको दुनिया की कोई ताकत लेट डाउन नहीं कर सकती, ठीक है। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने अभी एक मुबारकबाद का ट्वीट किया, ठीक है। मैंने जो पिछले नहीं जिस दिन हमने फतह हासिल की उस दिन किया। आप उस ट्वीट में भी भारत का लफ्ज निकाल के दिखा दें, मैं आपको मान जाऊंगा। उस ट्वीट में भी आप मोदी का नाम निकाल के दिखा दें, मैं आपको भाई क्यों नहीं निकाल रहे यार, नाम क्यों नहीं लेते आप? पूरी कौम डिमांड करती है, पूरी कौम क्या मोदी को गाली दे रही है, पूरी कौम भारत का नाम लेकर कह रही है। आपको ऐसी क्या कबाहत है, ऐसे क्या मसाइल हैं आपके कि आप जनाब अली अपने ट्वीट के अंदर भी नाम नहीं ले रहे। आप अपने ट्वीट में भी जो है दुश्मन मुल्क, और दुश्मन मुल्क की है आप नाम ले सीधा सीधा। तो ये मुझे तो हैरानगी अपनी स्टैब्लिशमेंट पे है कि उस मरहले पे जब पूरी कौम एक साइड पे खड़ी थी। और आज मैं सलाम पेश करता हूं पीटीआई के सोशल मीडिया को, जिन्होंने अपने सियासी इख्तलाफात भुला के पाक फौज के साथ खड़े हुए, वो ऑल आउट गए पाक फौज के साथ। नहीं, प्रोपेगेंडा भी वो चंद लोगों को छोड़ दें, वो तो इधर से भी होता रहा, वो छोड़ दें। लेकिन मेजोरिटी आप क्या कहते हैं सोशल मीडिया फ्रॉम पीटीआई, दे वर स्टैंडिंग विद पाकिस्तान आर्मी, और उनका हक, उनका फर्ज था कि वो ऐसे करते। अगर वो ऐसे ना करते तो उनके ऊपर 100 बार लानत होती। लेकिन आप नवाज शरीफ साहब क्यों जवाब दें, आप क्यों नहीं नाम लेते मोदी का, आप क्यों नहीं नाम लेते भारत का, क्यों नहीं कहते कि भारत ने हमारे साथ ऐसा ये दरअंदाजी की, दहशतगर्दी की। वो शोधा 37 जो है पाकिस्तान के, वो अर्तजा 7 साल का, वो सवाल करता है नवाज शरीफ से कि आप नाम क्यों नहीं ले रहे मोदी का, आप नाम क्यों नहीं ले रहे भारत का। चाहिए। और दूसरी बात पढ़ लेना सी शायद नहीं यार, पढ़े है ना, मैं जुल्फकार तू आपे तो कहना मैं पढ़े लिखे आदमी, मैं उन्होंने पढ़े है। अच्छा भाई कहीं पे नाम आ जाए कि भाई ये बड़े जालिम हैं, बड़े घटिया हैं। और आखिरी चीज ये कि देखें, हमने जो अभी आपने बात की, इसने भी की कि चीन की हमने खरबों डॉलर की मुफ्त मार्केटिंग कर दी उनके तैयारों की। वो तो कहते हैं, उनका मीडिया कह रहा है कि इससे बेस्ट एडवर्टाइजमेंट नहीं हो सकती। तो फिर अब चीन को चाहिए कि हमारे कर्जे माफ कर दें, ठीक है ना। देखो यार, असी उन्होंने इतना काम करता है, हाँ। उनकी पूरी दुनिया में मार्केट खोल दी, पूरी दुनिया एक तैयारा बिलियंस के ऑर्डर मिलने शुरू हो जाने हैं। हाँ। एक तैयारा जो है जुल्फकार अंदाजन कितने का होता है मुझे नहीं एग्जैक्ट नहीं पता, वो तो 2 अरब रुपए का पड़ता है। ओके। और जो तबाह आपने किया वो 30 बिलियंस का। ओए अब आप सुने जरा, 2 अरब डॉलर का, और फिर दुनिया ने मान लिया कि यार 2 अरब का चीन का तैयारा बड़ा जबरदस्त है। अगर उनके इस साल 100 तैयारे बिक जाएं तो पाकिस्तान कमीशन कितने 100 खरब मिल गए। और यार उधर 3.5-4 अरब ने चिंग पी साहब मेहरबानी में भी एक खुशखबरी वैसे है, उन्होंने J-35 जो है ना वो आपको दे दिया। मैं जो कह रहा हूं कि देखें सर, अब मैं खुद शक्ल से चीनी लग रहा हूं, ठीक है, तो आप मेहरबानी करें। देखिए हमने आपके इतने तैयारे मार्केट खोल दी, साढ़े कर्जे माफ और हर साल बाद कहते जी हमने 3 साल के लिए मौका रोल ओवर कर दिया, वो ना करें। मेहरबानी, साड़ी ऐसी प्रॉक्सी जंग लड़ी, जीत गए, पूरी दुनिया में हमने नाम आपके तैयारों का बना दिया। अब आप भी जरा सा थोड़ा सा जेब खिस्सा जेड़ा ना खोल लो, दिल बड़ा करें। वो कारोबारी माइंडसेट के हैं, वो कहाँ माफ करने वाले हैं। बट राना साहब, कहा यह जा रहा है कि ये जो वॉरफेयर और ये 5th जनरेशन वॉरफेयर और ये जो टेक्नोलॉजी की वॉर थी, एआई कहाँ आ गया, ये एज अ सब्जेक्ट लिया जाएगा, स्टडी पढ़ाया जाएगा, पढ़ाया जाएगा, एज अ सब्जेक्ट जाएगा। ये कि क्या हमने देखे आज समझ आई है जुल्फकार, जो हमने अपना नेट स्लो किया था ना, असी नेट इकट्ठा कर रहे सा, ठीक है ना, वो थोड़ा थोड़ा बचा रहे थे नेट के, वो स्लो करके बचाया, फिर एकदम असी नेट सूटता, उनके डेमो के कोड उड़ गए, उनके जनाबे बिल उड़ गए, और सी नेट जरा इकट्ठा किया एकदम छुटे वो इंडिया की तबाही फिर गई उससे। और हमने देख ले एक्स भी खोल दिया। शुक्र करें वो शार्क नहीं काट गई आपके फाइबर ऑप्टिक को इस अहम मौके पे, नहीं तो शिजा फातिमा आके क्लियर ही करती रह जाती। रख देता हूं, इकट्ठा कर रहे हैं थोड़ा थोड़ा, मोदी स्क्रैप बेच रहा है। अच्छा, एक खबर एक और भी आई है क्या जी, कि अमेरिका ने F-35 जो तैयारे थे जेट, ये इंडिया मांग रहा था उनसे कि जी ये हमें दें, और इंडिया के अंदर बड़ा प्रेशर है कि जी वो लाएं। अच्छा, पहले 19 में जब फेंटा लगा था तो वो साहब मोदी कहता था कि कदी रफील साढ़े को होंदे ना तो फिर असी नहीं बढ़ लेंदे, उन्हें कहा मेरा बड़ा भरा कदी आ गया ना तो फिर तुहानू दसांगे असी। राफेल आ गए, तो राफेल आ गए, तो उस पर भी फिर जो हुई आपने वो क्लिप्स देखी है जब राफेल आए थे जी, उन्होंने
لیمن رکھے اس کے نیچے, لیمن ناریل رکھے, تھوڑا, اس پہ ناریل توڑ اس کو کے تلک لگایا, ناریل خراب کر دیتے پوجا ہیں. پاٹ کی. اب وہ کہتے ہیں کہ F-35 اگر امریکہ دے دے تو امریکہ نے ریفیوز کر دیا, دیکھا ہم نے نہیں دینا, دیکھا اتنی بیستی. اسی اپنی ٹیکنالوجی دا بیڑا کرے. اصل چیز یہ ہے کہ جہاز جڑے بھی ہوں نا اتنے جڑے بیٹھے لوگ نے انہاں دا اصل ایشو ہے. یس, او بھائی وہ جذبہ کہاں سے لائیں گے؟ وہ جو ہمارے جوان وہاں شہید گئے ہیں, جس طرح انہوں نے وہاں پہ فضاؤں کے اندر جس طرح ماشاءاللہ کرتب دکھائے ہیں, تو وہ تو ایسے لگتا ہے جیسے ویڈیو کو گیم کھیلی جا رہی ہے. ہاں, کوئی اے آئی گیم چل رہی ہے, جیسے وہ میزائل اور سے روک رہے تھے. جتنی بڑی ڈاگ فائٹ ہوئی ہے My God. ایئر کے اندر, اس پہ واقعی تاریخ اچھا, یہ تاریخ ہمارے بن گئی ہے, اور یہ وار کورسز کے اندر پڑھایا جائے گا, اور وار کورسز کے اندر پڑھانے والے لوگ بھی ساڑھے ہی ہوں گے. مطالعہ پاکستان یہ پڑھائیں گے جا کے. راحت ان کے ہوا بازوں سے زیادہ اچھی تو ہمارے یا چنگچی چلا لیتے لڑکے, قسم سے اتنے سے رستے سے یوں کر کے نکال کے لے علی خان لے جاندے تو وہ ٹھیک سی. نہیں, میں تو بلکہ انہیں آپ لے جانے کی کہہ رہے ہو, میں تو کہہ رہا ہوں کہ شکست کے اس میں ہم انہیں توفتاً چاند فتح لکھا دیتے, تسی چاند فتح لے لو, خوش ہو جاؤ تسی. ان کو ایک اور عذاب ملے, موسیقی کا بم بھی گرنا چاہیے ان کے اوپر تاکہ انہیں پتہ چلے دنیا. اچھا, ویسے ہمارے سوشل میڈیا کو اگر دیکھا جائے, میں میمز تو خیر ہم بھی پروگرام کو سیلیبریٹ تو کر رہے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ ایونچولی میں جب ہمارے وہ چیف کی پریس کانفرنس پریس بریفنگ سن رہی تھی, انہوں نے کہا کہ ہم سیلیبریٹ تو کر رہے ہیں, ہم صرف یہ کہہ کے آ رہے تھے ان کے طیارے نہ گراؤ, آپ خود بچ کے آ جاؤ, یہی بہت بڑی بات ہوگی. لیکن اس میں بھی ہمارے جانباز جو ہیں انہوں نے ان کے رافیل گرائے, S-10 گرا دیا, ان کے وہ کیا Su-10 اور پتہ نہیں کیا کیا تھے وہ سب گرا چھوڑے. تو یہ کہتے کہ ہمارے لیے یہی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی, وکٹری ہوگی, کہ ہم اپنے جانباز جو ہیں وہ واپس آ گئے ہیں. اللہ کے فضل سے دیکھیں 40 لوگ گئے اور بخیر و عافیت بغیر کسی نقصان کے واپس آئے, اور وہاں پہ جو کہرام مچا, اب تو دیکھیں نا ویڈیوز دیکھیں, ویڈیوز دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ انڈیا کی اینٹ سینٹ بجا دیا. اور یہ گورو واریا, تم کدھر چھپے ہوئے ہو؟ یہ تو چھپا ہوا, نکل آؤ باہر, اور نہیں کچھ بھی کہا گے, باہر نکل آیا, ڈر گئے رانا صاحب آپ سے, پٹھے سیدھے تجزیے شروع کر دے, کچھ نہیں کر. دیکھیں ہم نے فضا میڈیا کے اندر رسپانسیبل رپورٹنگ کی, سوشل میڈیا پہ ہم نے بیہیو کیا, ہم نے کوئی فیک نیوز کا سہارا نہیں لیا. ٹوٹلی انڈیا نے فیک نیوز پھیلائی, ٹوٹلی. وہاں پہ ایشو یہ تھا کہ قوم کو بیوقوف بنائے. گورنمنٹ یہ کر رہی تھی, میڈیا کو فیڈ کر رہی تھی غلط چیزیں. چیچا وطنی ایئرپورٹ اڑا دیا, شیخپورہ ایئرپورٹ اڑا دیا, لاہور پورٹ, ڈرائی پورٹ, بندرگاہ لاہور کی. اب ان الوؤں کو بتائے, او بھائی نہ شیخپورہ ایئرپورٹ ہے نہ یہاں بندرگاہ ہے, تو وہ بیوقوف بنا رہے تھے عوام کو. اب عوام کو جب پتہ چلا کہ ہماری گورنمنٹ نے اور میڈیا نے مل کے ہمیں بیوقوف بنایا, تو اب عوام گالیاں دے رہی ہیں. اب سمجھ نہیں آ رہی مودی کو. راحت کی جو بات ہے نا, اس میں دو چیزیں کیا جی, یا تو ان کا میڈیا سمجھتا ہے کہ بھارتی بیوقوف ہیں اور انہیں کچھ بھی بات کہیں گے. انہوں کا وزیر, پاکستان کا وزیر اعظم جو ہے گرفتار ہو گیا, اور آرمی چیف جو ہیں وہ بھی ڈسمس ہو گئے. اس طرح کی باتیں ہمیں دیکھیں, ہم کتنے مضبوط, ہمیں کوئی پروپیگنڈا, ہمیں آج ابھی خبر چلائیں کہ پاکستان کی عدلیہ آزاد ہے, ہم یقین ہی نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, ہم فیک خبر پہ یقین ہی نہیں کرتے بھائی. وہ پتہ نہیں کیسے یار انڈین لوگ ہیں کہ وہ ایک ایسی بات کہ گرفتار ہو گئے. نہیں کیوں بھائی, ہمارے عدلیہ آزاد ہے, ان عدلیہ آزاد ہونا اور فیصلے آزاد ہے. یہ جینوئن خبر ہے, فیک کیسے خبر ہوگا؟ فیک خبر. اور دیکھیں ہر پارٹی میں سے پاکستانی نوجوانوں نے قوم نے اس کو انجوائے کیا, بہت کوئی خوف نہیں تھا الحمدللہ. یہ ڈیفنس کے اندر ایک ڈرون گرا, وہ 125 والا ایک لڑکا تھا, وہ اٹھا کے لے گیا, وہ اٹھا کے گھر لے گیا. پھر آگے سے اس نے اپنے ملازم کو دیا, ملازم کباڑیے والے کو دے آیا, اور 1300 روپے کا. پولیس اس کے گھر پہنچ کی, انہوں نے کہا کتنے پایا نا ڈرون سنیا تسی پڑھا, انہوں نے کہا میں تو ویچ دیتا ہے کباڑیے. انہوں نے کہا کباڑیے کتنے ہوئے, وہ کباڑیے کو گیا, انہوں نے کہا میں 200 دا آگے ویچ دیتا ہے, 200 میں پروفٹ دیو تو میں تم دے دینا. وہ 1500 دا پولیس لے کے واپس آئی. یہ چیک کریں, اتنے کا رافیل نہیں تھا جتنے کا ہم نے کباڑیوں کو بیچ دیا. نہیں ویسے رانا صاحب, ٹو بی ویری آنیسٹ, مجھے ایسا لگتا ہے ہمیں نا ایک فیسٹیوٹی ملی ہوئی تھی. ہم ترسے ہوئے لوگ ہیں نا یار, ہم تو ذوالفقار صاحب, ہم ایمانداری کی بات ہے, دیکھیں نا ہماری زندگی میں کیا خوشی, یہ ایک اللہ کی طرف سے ایک انوکھی خوشی ہمیں ملی ہے. ٹھیک ہے, لیکن میں پھر یہی کہہ رہا ہوں کہ بھائی جذبات میں ہوش نہیں گوانے.
दुश्मन आपका Never घटिया है, underestimate, yes. दुनिया का बदतरीन मुल्क है, हमें अपनी चीजों को एहतियात रखनी चाहिए। अमेरिका, तुम्हारा क्या ख्याल है जुल्फकारात, इस केस के बाद उन्हें चैन मिल जाएगा? इसराइल को चैन मिल जाएगा? फ्रांस को चैन मिल जाएगा? तो हम बल्कि हम ज्यादा हमें अलर्ट रहना चाहिए। हमें फतह की खुशी में ये नहीं हो जाना चाहिए कि बस खत्म होगी। अभी तो जंग शुरू हुई है, ठीक है ना, और ये जंग अभी बहुत तवील चलनी है। पाकिस्तानी कौम ने जैसे मुत्तहिद होने का मुजाहिरा किया, ये ऐसे ही रहना चाहिए। जरूरी नहीं कि सैलाब आए, जलजला आए तो ही हम मुत्तहिद और बल्कि राना साहब मैं इसमें ऐड करूंगा कि अभी तो चाहिए ये कि दहशतगर्दी का फैसला करवाएं टेबल पे। जो अफगानिस्तान से हो रहा है उसका भी जवाब लें, जो स्वात में हो रहा है उसका भी लें, जो जाफर एक्सप्रेस पे हुआ उसका लें, आबी जारियत का लें, बलोचिस्तान का लें, ये सारे जवाब इंडिया से लें। अब वो नीचे आया हुआ है, उसको कहें कि ये सारी चीजों से तौबा करो। मैं कहता हूँ पहलगाम की तहकीकात कराए कोई आजाद मुल्क, लेकिन साथ जाफर ट्रेन की भी तहकीकात वो बिल्कुल होनी चाहिए। DLA के अंदर वो क्या क्या कर रहे हैं, कौन फंडिंग कर रहा है, जो सबूत हमारे ISPR ने दिए हैं वो दें। उनके ऑडियोज, वीडियोस, उनकी गुफ्तगू, हर चीज जब है तो वो हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाके दिखाएंगे और बताएंगे जी इंडिया ये सब कुछ कर रहा है और वैसे तमाशा करने को ये पाकिस्तान पे हर इल्ज़ाम लगा रहा है। बट आई थिंक अब सिचुएशन बड़ी क्लियर है, पाकिस्तान ने अपना अपर हैंड दिखा दिया है। लेकिन अब डिप्लोमेटिक फोरम पे हम क्या करते हैं, अल्लाह ही बचाए, उसमें ही कोई हमारे लिए बेहतरी आ जाए। फौज ने तो अपना काम कर दिया। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।